गो कि आधी रात का समय है, लेकिन अगले दिन का आगाज़ हो चुका है। आज दिन है जुमेरात का और अक्टूबर की 3 2024। काजी फ़ायज़ ईसा साहब आज फिर 63A नज़रसानी केस की समाअत के लिए 4 दीगर जजों के साथ धमा चौकड़ी मचाएंगे। वो क्या फ़ैसला करना चाहते हैं, पूरी दुनिया को पहले ही पता है। काजी फ़ायज़ ईसा के दाएं बाएं बैठे होंगे जस्टिस अमीनुद्दीन साहब, जस्टिस मंदू खैल साहब, नईम अफ़गान साहब और मशीर आलम मियाँ खैल साहब। काजी फ़ैसल साहब की तरफ से गुज़श्ता रोज़ जिस तरह से समाअत की गई और काजी फ़ैसल साहब के साथ जो कुछ हुआ वो पूरी दुनिया ने देखा। वहाँ पे मुस्तफ़ीन काज़मी वो चले गए अदालत में, उन्होंने काजी फ़ैसल साहब को जिस तरह से धमकाया, जिस तरह से डराया, काजी फ़ैसल साहब वाकई डर गए, धमकी में आ गए, खौफ में आ गए। काजी फ़ैसल साहब की तरफ से उनसे पूछा गया कि आप हैं कौन। ये काजी फ़ैसल साहब की क्या इसको कहें दो नंबरी या जो भी लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, मैं वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता। ये मुस्तफ़ीन जिस तरह से उन्होंने बात की कि काजी साहब आप फ्रॉड हैं, ये जहाँ पे जो बेंच लगाए हो ये गैर कानूनी है, हम आपको ये फ़ैसला नहीं करने देंगे। मैं देखता हूँ कि कैसे आप तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ फ़ैसला करते हैं। बाहर मेरे साथ 300 वकला खड़े हुए हैं। इससे ये लगा कि वो कोई नौजवान किस्म का वकील है, बड़ा अक्खड़ है, बड़ा सर फिरा है, लेकिन वो काजी फ़ैसल साहब का हम असर है। काजी फ़ैसल साहब को और उसे एक ही दिन कराची में लाइसेंस वकालत का मिला था। उन्होंने बाहर आके भी गुफ्तगू की और बाहर काजी फ़ैसल साहब के पहली मरतबा पुतले जलाए गए, इनके खिलाफ नारेबाजी गई। काजी फ़ैसल साहब के साथ अदालत के अंदर बुरी हुई और उससे बुरी अदालत के बाहर हुई। काजी फ़ैसल साहब आज फिर उस बेंच की समाअत करेंगे, लेकिन जिस तरह से कल खौफ ज़्यादा किया गया काजी फ़ैसल साहब को मुस्तफ़ीन काज़मी की तरफ से, हो सकता है कि इस एपिसोड को कोई और वकील लेके आगे बढ़े और आज का मंजरनामा कल से ज़्यादा हौलनाक काजी फ़ैसल साहब के हवाले से और खौफनाक हो। इस धमकी का असर काजी फ़ैसल साहब पर यह हुआ, मुस्तफ़ीन की तरफ से जो कुछ कहा गया था, जिस तरह से उन्होंने डराया था, धमकाया था, काजी फ़ैसल साहब ने कहा कि पुलिस को बुलाऊँ, उन्होंने कहा बुला लो और काजी फ़ैसल साहब ने पुलिस को बुला लिया, पुलिस उनको बाहर ले गई। इससे पहले काजी फ़ैसल साहब और उनका बेंच अली ज़फ़र को इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त नहीं दे रहा था, लेकिन जैसे ही इन्होंने धमकियाँ लगाई काजी फ़ैसल साहब की तरफ से मुलाकात की इजाज़त दे दी गई, बादल खासा दे दी गई। काजी फ़ैसल साहब कल या परसों फ़ैसला करने वाले थे, लेकिन अब ये हो सकता है कि काजी फ़ैसल साहब चंद दिनों के लिए फ़ैसले को मुअख्खर कर दें। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने 5 अक्टूबर को पाकिस्तान से बाहर जाने की सीटें करवाई हुई थी, उन्होंने अपनी सीटें कैंसिल करवा ली हैं। कहा जाता है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने सेहत के लिए, अपने दवाई दारू के लिए, टीका लगाने के लिए या जो कुछ भी इलाज के लिए जाना था, लेकिन किसी पीर के पास गए, उन्होंने दम कर दिया, तो नवाज शरीफ साहब की तरफ से सीटें कैंसिल करवा ली गई हैं। तो नवाज शरीफ साहब को यह भी कहा जाता है कि उन्होंने, जिन्होंने इजाज़त दी थी, उन्होंने रोक दिया कि नहीं मियाँ साहब बैठो, इधर ही बैठो। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब की मजबूरी बन गई कि वो लंदन नहीं जा रहे। जिस तरह से काजी फ़ैसल साहब और आज की रजीम बयानबाजी कर रही है, इन्होंने अपना बयानिया बना रखा है। इससे ये वाज़ेह होता है, इससे ये ज़ाहिर होता है कि दिमाग एक है जबकि ज़ुबानें दो हैं और दोनों ज़ुबानें दराज हैं, बहुत ज़्यादा दराज हैं। तो काजी फ़ैसल साहब जिस तरह से फ़ैसला करना चाहते हैं अपने लिए और हुकूमत के लिए, कोई बहुत बड़ी हुकूमत को भी रिलीफ़ देना चाहते हैं। और यहाँ पे ये भी बात कर दी जाए कि फ़ारूक एच नाइक साहब वो भी वहाँ पे आए, उन्होंने कहा कि हॉर्स ट्रेडिंग को जायज़ करार दे दिया जाए, क्योंकि लोगों ने अपने ज़मीर के मुताबिक बात करनी होती है, फ़ैसला करना होता है। तो अब देखते हैं कि इनको छितर कैसे पड़ते हैं, लेकिन छितर मारने वाले कौन हैं? पीपल्स पार्टी वाले हैं, वो तो खुश होंगे कि हमारी बात इन्होंने आगे जाके कर दी है, और जब इनके ऊपर आएगी तो फिर हो सकता है कि ये नया कानून बना लें और इनकी तरफ से ये कहना कि हॉर्स ट्रेडिंग को जायज़ करार दे दिया जाए। बरतानिया में फ़लाँ मुल्क में उन्होंने उसके हवाले दिए, पाकिस्तान में भी उनकी तरफ से कहा गया कि हॉर्स ट्रेडिंग को जायज़ करार दिया जाए। तो इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि ये कितने ज़्यादा जमहूरी हैं, और ये जब इनको अपना मतलब होता है, मकसद होता है, तो फिर गधे को भी बाप कहना शुरू कर देते हैं। ये फ़ैसला कितनी अक्सरियत से आएगा हॉर्स ट्रेडिंग के हवाले से, काजी फ़ैसल साहब के हवाले से, जैसे कि कहा जाता है कि ये फादर ऑफ द हॉर्स ट्रेडिंग है। तो फ़ैसला 5 रुकनी बेंच है, 5 रुकनी बेंच की तरफ से जो फ़ैसला आएगा 7-0 से। 5 रुकनी बेंच 7-0 से फ़ैसला आएगा
کیونکہ یہ کہیں گے کہ پہلے 2 جج اس کے حوالے سے بات کر چکے ہیں، اس کو مسترد کر چکے ہیں، انہوں نے اختلافی نوٹ لکھا تھا۔ وہ 2 جج کون ہیں؟ ایک تو جسٹس امین الدین صاحب اور دوسرے جج صاحب ہیں جو اس بینچ کا حصہ تھے، وہ جج صاحب ہیں مشیر عالم میاں خیل صاحب۔ قاضی فیصل صاحب یہ کہیں گے، ان کے ہم یہ کہیں گے، جس طرح سے مسلم لیگ نون کا یہ وتیرہ ہے، پہلے بھی یہ کہتے رہے ہیں کہ 5 جج یہ ہو گئے، 2 جج وہ ہو گئے جنہوں نے پہلے فیصلہ دیا تھا۔ جج تو وہ 2 ہیں، بے شک وہ اس بینچ میں بھی شامل ہیں۔ اس طرح سے 7-0 سے فیصلہ آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ علی ظفر صاحب کی طرف سے بھی آج بھرپور اور زبردست دلائل دیے گئے۔ علی ظفر صاحب کی طرف سے ان ججوں پر چڑھائی کی گئی، جبکہ مستفین کی طرف سے ان ججوں کی دھلائی کی گئی۔ جو کچھ قاضی فیصل صاحب کے ساتھ عدالت کے باہر ہوا وہ ہم نے رپورٹ کیا ہے، اس میں ہم نے اپنا تجزیہ نہیں دیا کہ ان کے ساتھ بالکل درست ہوا ہے، جبکہ عدالت کے اندر جو کچھ ہوا ہے اس پر بھی میں یہی کہتا ہوں کہ ایسا نہ کیا جاتا تو مناسب تھا، لیکن قاضی فیصل صاحب کیونکہ زبان ہی ایسی سمجھتے ہیں، اس لیے پھر مستفین کو یہ سارا کچھ کرنا پڑا، اور جس مقصد کے لیے انہوں نے یہ سارا کچھ کیا تھا اس میں وہ کامیاب بھی ہو گئے۔ علی ظفر صاحب اپنا کیس یہ اسٹیبلش کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ یہ جو بینچ بیٹھا ہوا ہے یہ غیر قانونی ہے، آپ اس طرح سے نہیں بیٹھ سکتے، پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی مکمل نہیں تھی۔ تو قاضی فیصل صاحب کی طرف سے فوری طور پر کہہ دیا گیا، جب انہوں نے کہا کہ پہلے اس پر فیصلہ کر لیں، تو قاضی فیصل صاحب نے ایک کے کان میں کچھ پھونکا، دوسرے کے کان میں کچھ پھونکا، اور جو ایک کرسی چھوڑ کر آگے بیٹھے ہوئے تھے ان سے ان کی بات نہیں ہو سکی، تو قاضی فیصل صاحب نے کہہ دیا کہ یہ سارے بینچ کا فیصلہ ہے کہ آپ نے جو دلائل دیے ہیں کہ یہ بینچ غیر قانونی ہے وہ سارے کے سارے ہم مسترد کرتے ہیں، اور یہ بینچ قانونی ہے۔ اس لیے قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ آپ اپنے دلائل جاری رکھیں۔ تو قاضی فیصل صاحب نے زبانی فیصلہ دے دیا، تو کیا اس پر علی ظفر صاحب کی طرف سے یا پی ٹی آئی کی طرف سے نظر ثانی کی اپیل کی جا سکتی ہے؟ نظر ثانی کی اپیل آئے گی تو انہی 5 ججوں کے سامنے آئے گی، اور وہ وہیں پہ اسی وقت اس کو مسترد کر کے رکھ دیں گے۔ علی ظفر صاحب کل اور آج جس طرح سے عدالت سے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ میں نے عمران خان سے ملاقات کرنی ہے، تو قاضی فیصل صاحب کی طرف سے کل بھی اور آج بھی یہی کہا گیا کہ آپ بہت بڑے آئینی ماہر ہیں، آپ سینیٹر ہیں، آپ کو کیا ضرورت ہے اس معاملے میں مشورہ کرنے کی؟ تو ان کی طرف سے علی ظفر کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان پاکستان کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں، وہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم ہیں، وہ آئین کو قانون کو جانتے ہیں، اور وہ اپنی رائے ظاہر کریں گے اور وہ مجھے ہدایات دیں گے، اس کے مطابق میں آ کے کیس لڑوں گا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے منع کر دیں کہ ہم نے یہ کیس نہیں لڑنا، جو کچھ ان کی طرف سے ہدایات دی جائیں گی اس کے مطابق میں عمل کروں گا۔ تو آج ہو سکتا ہے کہ عمران خان کی طرف سے علی ظفر کو یہ کہہ دیا جائے، قاضی فیصل صاحب کی طرف سے وقت دیا گیا کہ آج سے لے کے کل تک، یعنی آج 10 بجے تک آپ ملاقات کر سکتے ہیں۔ تو علی ظفر عمران خان سے ملاقات کرتے ہیں تو ان میں کیا ہدایت لے کر آتے ہیں؟ ہو سکتا ہے کہ بینچ کا بائیکاٹ کر دیا جائے، اور بھی کئی امکانات ہو سکتے ہیں۔ آخر میں چلتے چلتے بات کر لیں گے فیصل آباد، میاں والی اور بہاولپور میں تحریک انصاف کی طرف سے آج مظاہروں کا احتجاج کا اعلان کیا گیا تھا، اور تینوں جگہوں پر بھرپور قسم کا احتجاج ہوا ہے، مظاہرے ہوئے ہیں، اور پولیس کو ان لوگوں کی طرف سے آگے لگائے رکھا گیا، اور فائرنگ بھی میاں والی میں کی گئی۔ جہاں جہاں بھی مظاہرے ہوئے، جہاں جہاں بھی احتجاج ہوا، پولیس نے اپنا جبر، اپنی فستائیت پوری کی پوری دکھانے کی کوشش کی، لیکن کارکن وہاں پہ ڈٹے رہے۔ یہاں پہ مبارکباد دینے کی ضرورت ہے حسنین کو، نیا پاکستان کے وہ اینکر ہیں، اس کے مالک بھی ہیں، انہوں نے وہاں پہ میاں والی میں کوریج کی، اور وہ بتا رہے تھے کہ کس طرح سے فائرنگ ہو رہی ہے، وہ فائرنگ میں موجود رہے، اور اس کے بعد وہ گلیوں میں دوسرے لوگوں کے ساتھ اپنی جان بچانے کے لیے چلے گئے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کوریج کرتے رہے۔ یہ گزشتہ روز کی کارروائی ہے۔ کل تحریک انصاف کی طرف سے اسلام آباد میں ڈی چوک میں احتجاج کا اعلان کیا گیا ہے۔ علی امین گنڈا پور اس کو ہیڈ کریں گے، وہ اس کی نگرانی کریں گے، وہ اس کی رہنمائی کریں گے، وہ اس کی سربراہی کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ احتجاج کتنا زیادہ کامیاب ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔